अस्सलाम वालेकुम। सीमा प्रोडक्शन के तहत तैयार और रिलीज होने वाली इस फिल्म की सरमायाकार नजमा हसन और कमर जैदी थे, जिसकी कहानी शम्स हनीफ ने लिखी और उनके साथ डायलॉग इकबाल रिजवी ने तहरीर किए, जबकि स्क्रीन प्ले सलीम अहमद ने लिखा। फिल्म के हिदायतकार कमर जैदी ही थे। अक्सबंदी का काम जान मोहम्मद ने मुकम्मल किया। उर्दू जुबान की यह फिल्म शाहनूर स्टूडियो लाहौर में तैयार हुई, लेकिन इसके कुछ हिस्से कराची में भी शूट किए गए और 1969 की इस 13वीं फिल्म का नाम था सालगिरह। फिल्म के नुमाया अदाकारों में शमीम आरा, वहीद मुराद, तारक अजीज, संतोष रसल, निराला, निघत सुल्ताना, कमाल ईरानी, लतीफ चार्ली, छम छम, रेहाना सिद्दीकी, SM सलीम, नाज बेगम, आसिफ अली जरदारी, राहीला, अनीला नफीस, उस्मा, अंजुम, अरशद सईद और नेहाल शामिल थे। इस फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। फिल्म की कहानी एक जज अरशद अदाकार तारक अजीज की बेटी सलमा के गुम होने से शुरू होती है, जो एक नन्हे बच्चे अनवर अदाकार आसिफ अली जरदारी को मिलती है। लेकिन इस बच्ची को एक जलाल नामी दलाल अदाकार नेहाल उठाकर अपने घर ले जाता है और उसे अपने घर में रखी जिस्म फरोश रशीदा अदाकारा निगत सुल्ताना के हवाले कर देता है। जलाल, जो एक अय्याश सेठ मंजूर अदाकार कमाल ईरानी का चेला भी होता है, एक दिन एक कोठे पर सेठ की हिफाजत करते हुए जलाल से कत्ल हो जाता है और वो जेल चला जाता है। रशीदा अब सलमा, जिसका नाम शबाना रख दिया जाता है, उसकी परवरिश अपनी बच्चियों की तरह करती है और उसकी पढ़ाई के साथ साथ उसे गाने बजाने की तालीम भी देती है। इधर बेटी के गम में चूर जज अरशद और उसकी बीवी अदाकारा संतोष रसल हर साल उसकी सालगिरह मनाते हैं। वक्त गुजर जाता है। अनवर अदाकार वहीद मुराद जवान होकर वकील बन जाता है और इसी बहाने उसके ताल्लुकात जज अरशद से भी हो जाते हैं। शबाना अदाकारा शमीम आरा भी बड़ी होकर मुल्क की मारूफ रेडियो सिंगर बन जाती है। अनवर रेडियो पर उसके गाने सुनकर उसका मद्दाह हो जाता है और उससे मिलने रेडियो स्टेशन पहुंच जाता है, जहां उसकी मुलाकात शबाना से होती है, मगर शबाना हर बार उसे टालकर किसी और के पीछे लगा देती है। आखिर अनवर के घर में ही दावत पर शबाना को मदऊ किया जाता है, जहां अनवर और शबाना एक दूसरे से गिले शिकवे दूर करके एक दूसरे को दिल दे बैठते हैं। अगले ही दिन शबाना अनवर के घर आती है और उसके घर में पड़ी गुड़िया को देखकर अनवर से बाज पुरस करती है, जिस पर अनवर उसे बचपन की सलमा के मुतालिक बताता है। गुड़िया देखकर शबाना को भी अपना माजी याद आ जाता है और वो अनवर को बताती है कि वो वही सलमा है, जिस पर दोनों बहुत खुश होते हैं। इधर जज अरशद की खोई बेटी की 22वीं सालगिरह पर अरशद अनवर को शबाना को घर में लाने का कहता है, जहां शबाना को अपने बचपन की यादें ख्वाबनाक और धुंधली सी याद आती हैं। आखिरकार एक दिन जलाल जेल से छूटकर वापस आ जाता है और घर पहुंचकर शबाना की जवानी को अपनी तजुर्बाकार नजरों से ताड़ता है। रशीदा शबाना की मोहब्बत में उसे बाज रखने की कोशिश करती है, मगर वो सेठ मंजूर से शबाना का सौदा कर लेता है। लेकिन उसी रात शबाना सेठ मंजूर को उल्टा बेइज्जत करके घर से निकाल देती है। अब जलाल चाल चलकर अनवर के खिलाफ बहका कर शबाना को मंजूर के घर भेजता है, जो शबाना की इज्जत लूटने की कोशिश करता है और इसी हाथापाई में मंजूर की मौत वाक़ हो जाती है। शबाना वहां से भागती है, लेकिन रात के अंधेरे में बाहर से आई मंजूर की बेटी फौजिया अदाकारा रेहाना सिद्दीकी को शबाना का साया सा नजर आता है। शबाना भागती हुई जज अरशद की गाड़ी से टकरा जाती है, जो उसे अस्पताल पहुंचा देता है। होश आने पर शबाना अनवर के साथ उसके घर चली जाती है। पुलिस के तफ्तीश करने पर फौजिया शबाना पर शक जाहिर करती है और आखिरकार पुलिस उसे खोजती हुई अनवर के घर से गिरफ्तार कर लेती है। अब मुकदमा अरशद की ही अदालत यानी शबाना के हकीकी बाप की अदालत में पेश होता है, जहाँ फौजिया शबाना के खिलाफ बयान देती है। अनवर उसे बचाने की कोशिश करते हुए उसका माजी सबके सामने रखकर उसके बचपन की गुड़िया अरशद के सामने पेश करता है, जिसे देखकर अरशद चौंक जाता है। लेकिन अदालत में जलाल सेठ मंजूर और शबाना का झूठा निकाहनामा दिखाता है। अनवर उसे झुटलाने की कोशिश करता है, मगर अब वो भी शक का शिकार हो जाता है और जेल में शबाना से मिलकर उससे गिले शिकवे करता है। अनवर से अदालत में बाजपुरस की जाती है, जहाँ वो भी शबाना को बेवफा कह देता है। अनवर का ये रवैया देखकर शबाना कत्ल का
الزام قبول کر لیتی ہے۔ ادھر ارشد اپنی بیوی کو بتا دیتا ہے کہ شبانہ ہی ان کی سلمہ ہے۔ شبانہ کے اقرار قتل کے بعد ارشد اسے سزائے موت سنا دیتا ہے، لیکن باپ کی محبت سے مجبور ہو کر دوبارہ انور کے پاس ہائی کورٹ میں اپیل کے لیے جاتا ہے، مگر انور شبانہ کو مجرم گردانتے ہوئے اس کا مقدمہ لڑنے سے انکار کر دیتا ہے۔ ایک دن رشیدہ جلال کو ایک جعلی دستاویز بنانے والے شریف اداکار لطیف چارلی سے بات کرتے سن لیتی ہے اور جا کر انور کو سب بتا دیتی ہے، جس پر انور حقیقت جان کر بہت نادم ہوتا ہے اور ہائی کورٹ میں اپیل کرنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ دوسری طرف ارشد بھی جج کے عہدے سے استعفیٰ دے کر انور کے ساتھ مل کر ہائی کورٹ میں شبانہ کے حق میں اس کے ساتھ مقدمہ لڑتا ہے، جہاں گواہی کے لیے رشیدہ کو لایا جاتا ہے جو شبانہ کے حق میں بیان دیتی ہے۔ دوسری طرف جعلی نکاح نامے کا راز کھلنے کے ساتھ ساتھ میڈیکل رپورٹ اور خنجر پر شبانہ کی انگلیوں کے نشان نہ ہونے کے باعث شبانہ کی بے گناہی ثابت ہو جاتی ہے اور جلال کو گرفتار کر کے شبانہ کو باعزت بری کر دیا جاتا ہے۔ یوں شبانہ کو اس کے ماں باپ مل جاتے ہیں اور وہ اور انور ایک ہو جاتے ہیں۔ اس فلم کا میوزک کیا تھا آئیے دیکھتے ہیں۔ میڈم نور جہاں، نسیم بیگم، رونا لیلا، آئرن پروین، خورشید بیگم، مہدی حسن اور احمد رشدی کے گائے گانوں کی شاعری شیون رضوی اور تسلیم فاضلی نے کی، جن کا میوزک ناشاد نے ترتیب دیا۔ 7 گانوں پر مشتمل اس فلم میں مہدی حسن کے تیرے وعدے سے میں نے زندگی سجائی تھی، یہ گیت اداکار وحید مراد پر پکچرائز کیا گیا۔ تیرے وعدے سے میں نے زندگی اپنی سجائی تھی، زلف کو تیری گھٹاؤں کا پیام آیا ہے، یہ گیت اداکار وحید مراد پر ہی عکس بند ہوا۔ زلف کو تیری گھٹاؤں کا پیام آیا ہے۔ میڈم نور جہاں کے اس فلم میں شامل 2 مشہور زمانہ گیت لے آئی پھر کہاں پر قسمت ہمیں کہاں سے، یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تھے ہم جہاں سے، یہ گیت اداکارہ شمیم آرا پر فلمایا گیا۔ لے آئی پھر کہاں پر قسمت ہمیں کہاں سے، یہ تو وہی جگہ ہے، میری زندگی ہے نغمہ میری زندگی ترانہ، یہ گیت بھی اداکارہ شمیم آرا پر شوٹ ہوا۔ میری زندگی ہے نغمہ میری زندگی ترانہ۔ نسیم بیگم اور خورشید بیگم کا دیوانے محبت کی ادا جان گئے ہیں، یہ گیت اداکارہ چھم چھم اور اداکارہ رحیلہ پر پکچرائز کیا گیا۔ دیوانے محبت کی ادا جان گئے ہیں، ہم سے نہ چھپو ہم تمہیں پہچان گئے ہیں۔ احمد رشدی اور رونا لیلا کا دل کی تمنا ہے یہ خدارا تھام لے کوئی ہاتھ ہمارا، یہ گیت اداکار نرالا اور اداکارہ انیلا نفیس پر عکس بند ہوا۔ دل کی تمنا ہے یہ خدارا تھام لے کوئی ہاتھ ہمارا۔ آئرن پروین اور احمد رشدی کا لذت سوز جگر پوچھ لے پروانے سے، یہ گیت اداکار وحید مراد اور اداکارہ شمیم آرا پر فلمایا گیا۔ لذت سوز جگر پوچھ لے پروانے سے۔ ناظرین، یہ فلم 14 فروری 1969 بروز جمعہ کو پاکستان بھر میں ریلیز کی گئی۔ فلم کی دلچسپ کہانی اور ڈرامائی سچویشنز نے اسے عوام میں بہت مقبول بنا دیا، اور اتنا کہ کراچی کے کوہ نور، لائٹ ہاؤس، خیام، زینت، ڈرائیو ان، فلمستان، نیرنگ، ریلیکس، لبرٹی، ریجنٹ، دلشاد، نگینہ، شمع، شاہین، مہتاب، حیدرآباد کے آڈین، لطیف آباد کے شاہین، کوئٹہ کے ڈیلائٹ، ریگل، میرپور خاص کے پیلس اور لاہور کے میٹروپول میں نمائش کے لیے پیش کرنے کے بعد اس فلم نے 20 کامیاب ہفتے گزارے، اور نہ صرف کراچی کے کوہ نور میں 61 ہفتوں کے بعد گولڈن جوبلی مکمل کی، بلکہ بہترین موسیقار کے طور پر ناشاد اور بہترین گلوکارہ کے طور پر میڈم نور جہاں نے 2 نگار ایوارڈ بھی حاصل کیے۔ اور ناظرین، میڈم نور جہاں کو جس گانے پر ایوارڈ ملا وہ گانا میرا بھی پسندیدہ ترین گانا ہے، یعنی لے آئی پھر کہاں پر قسمت ہمیں کہاں سے۔
تو یہ تھا فلم سالگرہ کا ایک مکمل ریویو. امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے. گلفام کو اجازت دیجئے. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.